मेरा नाम है अली इमरान। अली इमरान MSCD ऑक्सन। हेलो दोस्तों, X2 here। मंगल साव तो इमरान को कहीं नजर ना आया, अलबत्ता पहाड़ी पगडंडी पर दौड़ते हुए अपने साथी साफ नजर आ गए। वो सब एक लाइन में दौड़ते हुए आ रहे थे और इमरान चट्टान के पीछे से निकलकर हाथ लहराने लगा। और फिर दूसरे लम्हे उसने अपने साथियों को ठटकर इस तरह रुकते देखा जैसे चाबी भरे खिलौने चाबी खत्म होने पर यख रुक जाते हैं। अरे अरे, कहीं तुम भी हैरत से कर्टन की तरह मर न जाना, इतनी लाशों को तो मैं दफना भी ना सकूंगा। इमरान ने इतनी दूर से भी अपने साथियों की हैरत से फैलती हुई आंखें चेक कर ली थी, इसलिए वो जोर से चीख पड़ा था, इमरान इमरान, तुम जिंदा हो और तुम जिंदा हो। मार्सीला की चीखती हुई आवाज सुनाई दी और दूसरे लम्हे वो इतनी तेजी से इमरान की तरफ दौड़ पड़ी जैसे हवा में उड़ती हुई आ रही हो। अरे अरे, मैं सिर्फ जिंदा हूं, बस, इससे ज्यादा नहीं, इमरान ने चीख कर कहा और तेजी से यूं पीछे हटने लगा जैसे खौफ के मारे लड़खड़ा रहा हो। बाकी साथी भी दौड़ते हुए आ रहे थे और उनमें जूलिया सबसे आगे थी, लेकिन मार्सीला तो वाकई हवा में उड़ी आ रही थी और चंद लम्हों में ही वो इमरान के पास पहुंच गई। उसका अपनी तरफ बढ़ने का अंदाज देखकर इमरान ने जोर से चीख मारी और फिर धड़ाम से जमीन पर गिर पड़ बुरी तरह तड़पने लगा। क्या हुआ? मार्सीला ने यक लगती ठटक कर रुकते हुए कहा। खतरा सर पर आ गया था, इमरान ने मुस्कुराकर उठते हुए कहा। खतरा? कैसा खतरा? मार्सीला ने हैरान होकर पूछा। वो बुरी तरह हाँप रही थी। वही खतरा जिसने आदम को जन्नत से निकाला था, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। उसी लम्हे जूलिया भी दौड़ती हुई वहां पहुंच गई। उसके चेहरे पर शदीद गुस्से के आसार थे। ब्रेक लग गई, बर वक्त लग गई, इमरान ने घघियाते हुए कहा। वो जूलिया के गुस्से की वजह समझ गया था। मार्सीला जिस अंदाज में दौड़ कर आ रही थी और उसके चेहरे और आंखों से जो जज्बात और तासरात नुमाया थे, उससे यही लगता था कि वो बेख्तियार आकर इमरान के गले से चिमट जाएगी। और इमरान जानता था कि मार्सीला नफ्सियाती मरीज है, लेकिन साथ ही उसे जूलिया की नफ्सियात का भी अच्छी तरह इल्म था कि उसने सोचे बगैर मार्सीला को गोली मार देनी है। यही वजह है कि उसने मार्सीला को रोकने के लिए गिरकर बेहोश हो जाने की अदाकारी की थी। ये दौड़ी तो इस तरह थी कि, जूलिया ने दांत पीसते हुए कहा, कम से कम ये तो साबित हो गया कि ये तुमसे तेज दौड़ती है और तेज दौड़ने वाले हमेशा रेस जीत जाया करते हैं, क्यों सफदर? इमरान ने हंसते हुए मुंह बनाते हुए कहा और सफदर बेख्तियार हंस पड़ा। रेस जीत कर दिखाए, मैं इसका वो हशर करूंगी कि जमाना याद रखेगा, जूलिया ने बुड़बुड़ाते हुए कहा। उसकी बुड़बुड़ाहट इतनी वाज़ह तो ना थी कि मार्सीला समझ सकती, अलबत्ता इमरान और सफदर समझ गए और सफदर ने उसे मानी खेज नजरों से इमरान को देखा और हंस पड़ा। तो तुम जिंदा बच गए? ओ, मैंने कहा था कि इमरान नहीं मर सकता, मार्सीला ने इस तरह मुसर्रत भरे लहजे में कहा जैसे उसे असल खुशी इमरान के जिंदा बच जाने की बजाय अपनी बात के सच निकलने पर हो रही हो। लेकिन तुम तो हेडक्वार्टर में थे जब तबाही हुई, फिर तुम जिंदा कैसे बच गए? क्या तुमने आबे हयात पी रखा है? जूलिया ने होंठ डुबाते हुए कहा। तुम्हारे बगैर मैं कैसे मर सकता हूँ, इमरान ने आंखें निकालते हुए कहा और जूलिया के चेहरे पर यखलख्त मुसर्रतों के चिराग जल उठे। किसके बगैर? मार्सीला ने चूक कर कहा। मैंने कहा तो लफ्ज़ तुम्हारे हैं, लेकिन क्या तुम लोगों ने रास्ते में किसी नजूमी से हिसाब कराया है? तुम्हें कैसे मालूम हुआ कि मैं हेडक्वार्टर में था जब धमाका हुआ? इमरान ने मार्सीला को लफ्ज़ तुम्हारे कहा तो उसने जूलिया का बदलता हुआ चेहरा देख लिया था, इसलिए वो फौरन ही बात बदल गया। ओह, महायोगी ने बताया था, सफदर ने मुस्कुराते हुए कहा। महायोगी ने? तो तुम इतने बड़े नजूमी के पास पहुंच गए थे? इमरान ने आंखें फाड़ते हुए कहा। फिर सफदर ने उसे मंगल साव की लाश से मिलने वाले ट्रांसमीटर वॉच और फिर महायोगी से गुफ्तगू की तफसील बता दी। ओह, तो तुम थे वो मंगल साव जिसके इंतजार में बेचारा कर्टन बैठा था, इमरान ने हंसते हुए कहा। तुम बच कैसे गए? जूलिया ने फिर पूछा और इमरान ने उसे अपने बच निकलने की तफसील बता दी। तुमने वाकई आबे हयात पिया हुआ है, जूलिया ने सर हिलाते हुए कहा। मिस जूलियाना, हर वो शख्स जो हक पर होता है उसने आबे हयात पी रखा होता है, सिवाय बेचारे शोहर के, जो होता तो हमेशा हक पर ही है, लेकिन अक्सर बीवी को बीविगी का आला मनसब अता करने के लिए उससे पहले फौत हो जाता है, इमरान ने बड़े फलसफियाना अंदाज में कहा और इस बार जूलिया समेत सभी हंस पड़े। अब हेडक्वार्टर तो तबाह हो गया, अब क्या प्रोग्राम है?
کیپٹن شکیل نے عمران کی باتوں میں مداخلت کرتے ہوئے کہا۔ ہیڈ کوارٹر کہاں تباہ ہوا ہے، میرے سامنے موجود ہے، بلکہ اب تو ہیڈ کوارٹرز بن گیا ہے، یعنی ایک کی بجائے دو۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، دو ہیڈ کوارٹر؟ کیا مطلب؟ سب نے چکتے ہوئے کہا، بھائی فی الحال اس جنگل میں تو دو ہیں، اب دیکھو ریس کون جیتتا ہے۔ عمران نے کہا، اور اس بار صفدر اور کیپٹن شکیل کہکا مار کر ہنس پڑے، کیونکہ عمران کا اشارہ سمجھ گئے تھے کہ عمران جولیا اور مارسیلا کو ہیڈ کوارٹرز کہہ رہا ہے۔ بکواس مت کرو، سیدھی طرح بتاؤ، ہم یہاں تمہاری بکواس سننے نہیں آئے، جولیا نے غصیلے لہجے میں کہا۔ وہ بھی عمران کا اشارہ سمجھ گئی تھی۔ یعنی یہ بکواس ہے؟ کمال ہے، ایک ہیڈ کوارٹر تباہ ہوا تو کیا ہوا، ابھی کرنل جگورا تو زندہ ہے اور ساتھ ہی وہ زیرو میڈل بھی موجود ہے، دو تو ہو گئے۔ عمران نے بات بدلتے ہوئے کہا، لیکن کرنل جگورا تو فرار ہو گیا ہوگا، جولیا نے خشک لہجے میں کہا۔ فرار ہو کر کوئی کہاں جا سکتا ہے جہاں اتنے تیز دوڑنے والے موجود ہوں؟ عمران ایک بار پھر پٹری سے اتر گیا۔ پھر وہی بکواس، جولیا نے انتہائی جلائے ہوئے لہجے میں کہا۔ ٹھیک کہہ رہا ہوں، جس طرح صفدر نے منگل ساؤ بن کر اس سے بات چیت کی ہے، اسی طرح میں نے کیٹن بن کر اس سے گفتگو کا شرف حاصل کر لیا ہے، اور اس گفتگو کے مطابق وہ ہمارا شیریا پہاڑی پر انتظار کر رہا ہے۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، شیریا پہاڑی؟ اوہ، وہ تو یہاں سے تھوڑے فاصلے پر ہے، مارسیلا نے چونک کر کہا۔ چلو پوچھتے ہیں، بیچارہ مولوی اور گواہ لیے ہمارے انتظار میں بیٹھا ہے، عمران نے کہا، اور جولیا نے منہ پھیر لیا، لیکن مارسیلا اس کا جواب سن کر بری طرح چوک پڑی۔ کیا مطلب، کیا کہہ رہے ہو؟ مارسیلا نے حیرت بھرے لہجے میں کہا، یہ ایسے ہی بکواس کرتا رہتا ہے، تم اس کی باتوں پر دھیان نہ دیا کرو، جولیا نے جلدی سے مارسیلا کو سمجھاتے ہوئے کہا، اور عمران کے لبوں پر پر لطف قسم کی مسکراہٹ لنگنے لگ پڑی۔ تھوڑی دیر بعد وہ اس پہاڑی سے اتر کر مارسیلا کی رہنمائی میں شیریا پہاڑی کی طرف چل پڑے۔ سنو، ہمیں انتہائی محتاط ہو کے جانا ہوگا، کیونکہ ہمیں معلوم نہیں کہ اس کے پاس کتنے آدمی ہیں، اور کرنل جگورا خاصا محتاط قسم کا آدمی ہے، اس نے لازمن نگرانی کا بھی بندوبست کر رکھا ہوگا، عمران نے رستے میں انہیں سمجھاتے ہوئے کہا۔ ابھی وہ پہاڑی کافی دور ہے، جب وہ قریب آ جائے گی تو میں بتا دوں گی، مارسیلا نے کہا، اور عمران نے سر ہلا دیا۔ اونچی نیچی پہاڑیوں پر سفر کرتے ہوئے وہ آگے بڑھے جا رہے تھے کہ ایک موڑ کاٹتے ہی مارسیلا رک گئی۔ وہ سامنے دوسری پہاڑی شیریا پہاڑی کہلاتی ہے، مارسیلا نے انگلی سے دور ایک پہاڑی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، اب سب پھیل کر آگے بڑھیں گے، جوزف دائیں طرف سے، جوانا بائیں طرف سے، ٹائیگر اور کیپٹن شکیل شمالی طرف سے، اور جولیا اور مارسیلا، میں اور صفدر سامنے سے۔ عمران نے سپہ سلاروں کی طرح باقاعدہ منصوبہ بندی کرتے ہوئے کہا، اور اس کی ہدایت کے مطابق وہ تیزی سے آگے بڑھتے چلے گئے۔ مارسیلا اب بھی ان کی رہنمائی کر رہی تھی۔ پھر جیسے ہی وہ دیودار کے گھنے جنگلوں سے آگے نکلے، اچانک ان پر فائر ہوا۔ مارسیلا یک لک چیخ مار کر نیچے گر پڑی۔ دوسرے ہی لمحے صفدر اور عمران کی مشین گنیں بیک وقت چلیں اور سامنے چٹان پر موجود دو آدمی اچھل کر ہاتھ پیر مارتے ہوئے نیچے گہرائی میں جا گرے۔ اسی لمحے ہر طرف سے فائرنگ کی آواز سنائی دینے لگی۔ ان دونوں آدمیوں کو ہلاک کرتے ہی وہ سب نیچے گری مارسیلا پر جھک گئے، لیکن دوسرے ہی لمحے مارسیلا اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ اس کے بازو سے خون بہہ رہا تھا۔ جولیا نے جلدی سے سر پر بندھا ہوا رومال اتار کر اس کے بازو پر پٹی باندھ دی۔ ہڈی بچ گئی تھی، البتہ بازو پر گہرا زخم آیا تھا۔ احتیاط سے آگے بڑھو جولیا، اور مارسیلا تم ان چٹانوں کے پیچھے رک جاؤ، صرف میں اور صفدر آگے بڑھیں گے، عمران نے تیز لہجے میں کہا، اور پھر وہ صفدر کو ہمراہ لیے تیزی سے آگے بڑھ گیا، جبکہ جولیا اور مارسیلا ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑے بھاگ کر تیزی سے ایک بڑی چٹان کی اوٹ میں ہو گئیں۔ نیچے گہرائی میں ایک بڑا سا خیمہ لگا ہوا تھا، صاف دکھائی دے رہا تھا۔ عمران اور صفدر بائیں طرف نیچے جانے والی پگڈنڈی کی طرف بڑھنے ہی لگے تھے کہ ساتھ والی پہاڑی کے اوپر ایک چٹان کے پیچھے سے ان پر فائر ہوا، لیکن عمران تیزی سے ایک درخت کی اوڑ میں ہو گیا۔ اسی لمحے صفدر کی مشین گن تڑتڑائی اور چٹان کے پیچھے سے ایک چیخ کی آواز سنائی دی۔ شمالی طرف سے باقاعدہ فائرنگ کی آوازیں سنائی دے رہی تھی۔ ایسا لگتا تھا جیسے دو پارٹیوں کے درمیان باقاعدہ مقابلہ ہو رہا ہو۔ شمالی طرف چلو، ہو سکتا ہے ہمارے آدمی پھنس گئے ہوں، عمران نے چیخ کر صفدر سے کہا، اور وہ دونوں جنگلی خرگوش کی طرح جھاڑیوں اور چٹانوں کی اوٹ لیتے ہوئے اس طرف کو بھاگنے لگے جس طرف فائرنگ ابھی مسلسل ہو رہی تھی۔ پھر ایک چٹان کے پیچھے سے نکلتے ہی انہیں دو آدمی نظر آ گئے جو ایک اونچی چٹان کی اوٹ میں سے مسلسل فائر کر رہے تھے۔ ان کی سائیڈ عمران اور صفدر کو نظر آ رہی تھی۔ خبردار، عمران نے چیخ کر کہا، تو وہ تیزی سے اچھل کر ان کی طرف مڑے ہی تھے کہ دوسرے لمحے بری طرح چیختے ہوئے وہیں گرے اور تڑپنے لگے۔
उसी लम्हे टाइगर और कैप्टन शकील दो बड़ी झाड़ियों की ओर से नमदार हुए। इन दोनों आदमियों पर फायर उन्होंने ही किया था। इमरान के चीखने पर वो जैसे ही गिरे थे, टाइगर और कैप्टन शकील को इन पर फायर करने का मौका मिल गया था। अब फायरिंग बंद हो चुकी थी, इसलिए इमरान और सफदर भी चट्टानों के पीछे से बाहर निकल आए। मेरा ख्याल में सबका खात्मा बिलखैर हो चुका है, इमरान ने इधर उधर देखते हुए कहा। उसी लम्हे उन्हें अपने अकब में से फायर की आवाज़ सुनाई दी और वो बिजली किसी तेज़ी से मुड़े और ये फायर उस तरफ से हुआ था जिस तरफ जूलिया और मार्सिला मौजूद थीं। लेकिन जब एक के बाद दूसरा फायर ना हुआ तो इमरान बिजली किसी तेज़ी से आगे बढ़ा और एक ऊंची और बाहर को लटकी हुई चट्टान पर दौड़ता हुआ आगे बढ़ा। हमने उसे मार गिराया है। नीचे जुनूबी तरफ से उसे जूलिया की तेज़ आवाज़ सुनाई दी। वो चट्टान की ओर से निकलकर खड़ी हाथ हिला रही थी। जोसेफ और जुआना का पता करो टाइगर, वो नजर नहीं आ रहे। इमरान ने मुड़कर कहा, हम आ गए हैं बॉस। 2 आदमी थे, दोनों ही खत्म हो गए। उसी लम्हे दाएं बाएं तरफ से उन दोनों की आवाज़ें सुनाई दी और इमरान ने इत्मीनान का सांस लिया। और फिर वो सब मिलकर जूलिया और मार्सिला की तरफ बढ़ने लगे, जो अब चट्टानों की ओर से निकलकर उन्हीं की तरफ आ रही थी। और फिर वो सब मिलकर एहतियात से इस पगडंडी पर चलते हुए नीचे उतरने लगे, जहाँ पहाड़ी के दामन में नस्ब एक खैमा नजर आ रहा था। कर्नल जगूरा कहाँ है? उसे लाजमन बाहर आना चाहिए था। इमरान ने नीचे उतरते हुए होंठ चबाकर कहा, हो सकता है वो उन्हें छोड़कर आगे निकल गया हो। सफदर ने जवाब दिया और इमरान ने सर हिला दिया। थोड़ी देर बाद वो सब खैमे में पहुंच गए। खैमा वाकई खाली पड़ा हुआ था, अंदर कोई आदमी मौजूद ना था। अलबत्ता सामान वहाँ मौजूद था। इमरान ने सामान को चेक किया, उसे ज़ीरो मेटल केस की तलाश थी, लेकिन ऐसी कोई चीज़ वहाँ मौजूद ना थी जिस पर उसे शक होता कि इसमें ज़ीरो मेटल हो सकता है, क्योंकि वो जानता था ज़ीरो मेटल को मखसूस धात के बर्तन में बंद किया जा सकता है। इसका मतलब है कर्नल जगूरा वाकई फरार हो गया है। इमरान ने खैमे से बाहर निकलते हुए कहा। उसके चेहरे पर परेशानी के आसार उभर आए थे। हो सकता है वो कहीं करीबी किसी गार में छुप गया हो ताकि हम उसकी तलाश में आगे बढ़ें तो वो किसी और रास्ते से निकल जाए। सफदर ने कहा, बिल्कुल ऐसा ही होगा। वैसे अब हमारे लिए ज़्यादा परेशानी होगी क्योंकि इन पहाड़ियों में एक आदमी को तलाश करना बहुत मुश्किल होगा। बहरहाल तुम सब लोग इधर उधर फैल कर चेक करो, शायद वो कहीं जाता हुआ या छुपा हुआ नजर आ जाए। मैं यहीं रुकता हूँ। इमरान ने चंद लम्हे खामोश रहने के बाद कहा और वो सब सर हिलाते हुए मुख्तलिफ सिमतों की तरफ बढ़ गए। उन्हें गए हुए अभी चंद ही लम्हे गुजरे होंगे कि अचानक इमरान को खैमे की अगबी सिमत से हल्की सी आहट सुनाई दी। वो बुरी तरह चूका और फिर पर्दा हटाकर खैमे के अंदर दाखिल हुआ तो खैमे का अगबी पर्दा हरकत में था। और फिर देखते ही देखते एक आदमी तेजी से खैमे के अंदर दाखिल हुआ। वो कोई योगी था और इमरान के लबों पर मुस्कुराहट उभर आई। इमरान की तेज नजरें मेकअप को अच्छी तरह पहचानती थी। अंदर दाखिल होने वाले आदमी ने जैसे ही सामने खड़े इमरान को देखा, वो बुरी तरह उछल पड़ा और हैरत की शिद्दत से उसकी आंखें फैलती चली गई। योग इख्तियार करना मुबारक हो कर्नल जगूरा, सुना है महायोगी के दर्जे तक पहुंच गए हो। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा, ओह ओह तुम इमरान, लेकिन तुम तो हेडक्वार्टर में। कर्नल जगूरा ने बुरी तरह हैरत ज़दा होकर पूछा। बकौल जूलिया, मैंने आबे हयात पी रखा है कर्नल जगूरा, तुमने ख्वाम ख्वाह अपना हेडक्वार्टर तबाह किया। इमरान ने सर हिलाते हुए जवाब दिया, ओह वाकई मुझसे गलती हो गई, मैंने कैटन की बात पर एतमाद कर लिया, हालांकि मैं जानता हूं कि तुम्हारी मौत आसान नहीं है। कर्नल जगूरा ने बुरी तरह होंठ काटते हुए कहा। वो अब संभल चुका था। बड़ी आसान है जागूरा, जब अल्लाह का हुक्म होगा तो एक लम्हे की भी देर नहीं होगी। बहरहाल अब वो जीरो मेटल कहाँ है? तुम तो अब दुनियादारी छोड़कर योगी बन गए हो, तुम्हें अब इन खेड़ों में नहीं आना चाहिए। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। जीरो मेटल वो क्या होती है? कर्नल जगूरा ने मुंह बनाते हुए कहा। उसके चेहरे पर अब सख्ती के आसार नमूदार हो गए थे। देखो कर्नल जगूरा, तुम एक्रीमन सीक्रेट एजेंसी के पुराने और खास एजेंट हो, इसलिए बच्चों जैसी बात मत करो। ऐसी बातें तुम्हारे मुंह से अच्छी नहीं लगती। तुम्हारे सब साथी खत्म हो गए हैं, तुमने हमें ट्रैप करने की पूरी कोशिश कर ली, इसलिए अब हौसला मंदी इसी का नाम है कि तुम अपनी शिकस्त को तस्लीम कर लो और ज़ीरो मेटल मेरे हवाले कर दो। मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूं कि तुम्हें जिंदा रखा जाएगा। इमरान ने स्पॉट लेजे में कहा। जैसे तुमने पहले कहा है कि जिंदगी और मौत खुदा के हाथ में है, इसलिए तुम मुझे जिंदा रखो या मार डालो, मुझे इसकी कोई परवाह नहीं है, समझे? लेकिन ये मेरा आखिरी और हतमा फैसला है कि जीरो मेटल तुम्हें नहीं मिल सकती, कभी नहीं, किसी कीमत पर भी नहीं।
कर्नल जगूरा ने बड़े फैसला कुन लहजे में कहा। उसी लम्हे इमरान के अकब में पर्दा हटा और सफदर और कैप्टन शकील अंदर दाखिल हुए। इमरान ने मुड़कर नहीं देखा, अलबत्ता वो दोनों एक योगी को खड़े देखकर ठटक गए। सफदर, इमरान ने मुड़े बगैर सफदर से मुखातिब होकर कहा। यस, सफदर ने जवाब दिया। मार्सीला को बुलाओ, इमरान ने सर्द लहजे में कहा और सफदर मुड़कर खैमे से बाहर निकल गया। तो ये लॉर्ड की लड़की मार्सीला तुम्हारे साथ है, इसीलिए तुम इन पहाड़ियों में ऐसे घूम रहे हो जैसे यहाँ के चप्पे चप्पे से वाकिफ हो, कर्नल जगूरा ने सर हिलाते हुए कहा। वो अब अपने खड़े होने के अंदाज से लेकर चेहरे के तासुरात तक इंतहाई मुतमिन नजर आ रहा था, जैसे वो दुश्मनों की बजाय दोस्तों में मौजूद हो। हाँ, वो असारे कदीमा की माहिर भी है, इसलिए मैंने उसे यहाँ बुलाया है, इमरान ने जवाब दिया। ओह, तो तुम उसके साथ मिलकर असारे कदीमा को तलाश करोगे, कर्नल जगूरा ने तंजिया अंदाज में हंसते हुए कहा। जाहिर है जब असारे जदीद कुछ बताने से इनकार कर दें तो फिर इन जदीद को कदीम में बदल कर ही इनसे पूछगछ की जा सकती है, और मार्सीला माहिर असारे कदीमा है, इमरान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। ये तुम्हारी खुशफहमी है, जो चाहे कर लो, तुम कर्नल जगूरा से जिंदा या मुर्दा कुछ हासिल नहीं कर सकते। कर्नल जगूरा का लहजा हतमी था। उसी लम्हे खैमे में मार्सीला और जूलिया अंदर दाखिल हुई। अब इमरान जरा सा साइड हो चुका था, इसलिए वो उन्हें अंदर दाखिल होते हुए देख सकता था। ओह, ये है कर्नल जगूरा, जूलिया ने चूम कर कहा, और उसी लम्हे जोसेफ, जवाना और टाइगर भी अंदर आ गए। हाँ, ये साहब जो महायोगी के मेकअप में हैं कर्नल जगूरा कहलाते हैं। मार्सीला, इसने जीरो मेटल का केस कहीं छुपा दिया है, तुम माहिर असारे कदीमा हो, क्या तुम उसे तलाश कर सकती हो, इमरान ने मुस्कुराते हुए मार्सीला से कहा। तलाश करने की क्या जरूरत है, ये खुद बताएगा बॉस, जवाना ने मार्सीला से पहले जवाब देते हुए कहा। ओह, तो तुम जवाना हो, मास्टर किलर की जवाना, तुम इनके साथ कैसे हो, तुम तो एक्रीमियन हो, कर्नल जगूरा ने बुरी तरह चूकते हुए कहा। कभी था, अब मैं पक्की शियाई हूं और अली इमरान मेरे बॉस हैं, जवाना ने मुंह बनाते हुए जवाब दिया। तो तुम अपने वतन से गद्दारी कर रहे हो, कर्नल जगूरा ने होंठ बीचते हुए कहा। वतन वो ही होता है कर्नल जगूरा जहां इंसान को इज्जत मिले। अकरीमा में रहते हुए मैं मुजरम था, पेशावर कातिल था, लेकिन पकीशा में आकर मैं बाइज्जत आदमी हूं, इसलिए पकीशा मेरा वतन है। और सुनो, तुम मुझे अच्छी तरह जानते हो, इसलिए बेहतर यही है कि तुम जीरो मेटल के मुतालिक सच सच बता दो, जवाना ने जवाब देते हुए कहा। आह तू, कर्नल जगूरा ने बड़े हकारत अमेज लहजे में यकलक सामने खड़े हुए जवाना के मुंह पर थूक दिया, और फिर इससे पहले कि इमरान या दूसरे साथी जवाना को रोकते, जवाना बिजली की सी तेजी से उछला और उसने इस कदर कुव्वत से कर्नल जगूरा के सीने पर फ्लाइंग किक जमाई कि कर्नल जगूरा चीखता हुआ पुश्त के बल जमीन पर जा गिरा। अरे अरे, इतना गुस्से में आने की क्या जरूरत है, ये कहीं भागा जा रहा है, इमरान ने कलाबाजी खाकर सीधे होते हुए जवाना को रोकने की कोशिश की, लेकिन जवाना का चेहरा तो गुस्से की शिद्दत से पूरी तरह मसख हो चुका था। उसने इमरान की बात ही ना सुनी और सीधा होते ही वो इस कदर तेजी से हवा में उछला जैसे बिजली का कूंदा लपकता है, और पलक झपकने में उसके दोनों जुड़े हुए पैर नीचे गिरे हुए कर्नल जगूरा के सीने पर पड़े, और कर्नल जगूरा जो शायद नीचे गिरकर अभी उठने की सोच ही रहा था, इस बुरी तरह चीखा जैसे उसके जिस्म से चीख के साथ ही उसकी रूह भी बाहर निकल रही हो। जवाना इतनी कुव्वत से उसके सीने पर कूदा था कि चीख के साथ ही पिचक की आवाज उभरी, और कर्नल जगूरा का सीना इस तरह पिचक गया जैसे गुब्बारा हवा निकलने के बाद पिचक जाता है, और इसके साथ ही कर्नल जगूरा के मुंह और नाक से खून फवारे की तरह बाहर निकला, और साथ ही उसकी गर्दन ढलक गई। जवाना उछलकर दोबारा हवा में उछला ही था कि इमरान ने यकलख्त हाथ बढ़ाकर उसके जिस्म को थपकी दी, और हवा में उछलता हुआ जवाना का भारी जिस्म यकलख्त मुड़कर एक तरफ जा गिरा, और मार्सीला की आंखें खौफ और हैरत से फैलने लगीं। इमरान की हल्की सी थपकी ने जवाना जैसे दियो है कल आदमी को इस तरह साइड पर उछाल दिया था जैसे जवाना गोश्त पोस्ट की बजाय रबड़ की गेंद हो। बस तुम्हारा काम खत्म हो गया, जदीद अब कदीम में बदल चुका है, इसलिए अब मार्सीला का काम शुरू होगा, इमरान ने जवाना को थपकी देते हुए सख्त लहजे में कहा, और जवाना जो जमीन पर गिरा हैरत भरे अंदाज में इमरान को इस तरह देख रहा था जैसे उसे यकीन ना आ रहा हो कि उसे इस तरह गिराने में इमरान का हाथ हरकत में आया है। बॉस बॉस, ये तुमने क्या किया था? मुझे तो यूं लग रहा था जैसे मेरे जिस्म से चट्टान टकरा गई हो, जवाना ने हैरत भरे अंदाज में कहा। वो अब उठकर खड़ा हो रहा था। जगूरा की फितरत मैं जानता हूं,
اس کی ایک ایک بوٹی بھی علیحدہ کر دی جاتی تب بھی وہ کچھ نہ بتاتا، اور اس قسم کے آدمی پر ہپناٹزم کا عمل بھی کام نہیں کیا جا سکتا، اس لیے وہ میرے لیے بیکار ہو چکا تھا۔ لیکن لاشوں پر تشدد شریف آدمیوں کا کام نہیں ہے، اس لیے مجبوراً مجھے تمہیں ہٹانا پڑا، ورنہ تم شاید باقی ساری عمر اس کی لاش پر کودنے میں گزار دیتے۔ عمران نے اسی طرح مطمئن لہجے میں کہا جیسے اس نے معمول کی کارروائی کی ہو۔ لیکن عمران، آخر وہ انسان تھا، اگر اس پر تشدد کیا جاتا تو کسی نہ کسی موقع پر وہ شکست کھا جاتا۔ اب ان پہاڑیوں میں نامعلوم اس نے زیرو میٹل کہاں چھپایا ہوگا؟ جولیا نے ہونٹ کاٹتے ہوئے کہا۔ تو میں نے تو اسے نہیں کہا تھا کہ وہ جوانا کے منہ پر تھوک دے؟ اب اگر جوانا اس سے انتقام نہ لے سکتا تو پھر جوانا کا ضمیر ساری عمر زخمی رہتا، اور میرے لیے زیرو میٹل سے 7 ہی زیادہ قیمتی ہے، عمران نے سرد لہجے میں کہا، اور قدم بڑھاتا خیمے کی اگبی طرف بڑھ گیا۔ اس نے پردہ ہٹایا اور خیمے کی اگبی سمت سے باہر آ گیا۔ اس طرح سیدھی اور اونچی پہاڑی تھی، لیکن ایک پگڈنڈی اسے اوپر جاتی صاف دکھائی دے رہی تھی۔ آؤ بھائی، اب زیرو میٹل تلاش کرنے کی مہم شروع کریں، عمران نے اپنے ساتھیوں کو آواز دیتے ہوئے کہا، اور وہ سب پردہ ہٹا کر اگبی سمت سے باہر آ گئے۔ یہ زیرو میٹل کیا ہے؟ کس شکل کی ہوگی؟ جولیا نے پوچھا۔ یہ میرے خیال میں کسی کیپسول نما چیز میں بند ہوگی، اور لازماً چھوٹے میزائل جتنی ہوگی، عمران نے سوچتے ہوئے کہا۔ اس نے یقیناً اسے کسی غار میں چھپایا ہوگا، لیکن پہاڑیوں میں تو سینکڑوں بلکہ ہزاروں غاریں ہوں گی، کیپٹن شکیل نے کہا۔ یہ اس عقبی طرف سے واپس خیمے میں آیا تھا، اور ادھر یہی ایک پگڈنڈی جا رہی ہے، یہ لازماً ادھر سے آیا ہوگا، عمران نے سر ہلاتے ہوئے کہا، اور پھر آگے اس پگڈنڈی کی طرف بڑھ گیا۔ تنگ ٹریک سے گزر کر وہ سب اس جگہ پہنچ گئے جہاں سامنے گہری وادی تھی۔ میرے خیال میں جاگورا نے اسے اس وادی میں چھپایا ہوگا، کیونکہ ادھر سے کوئی اور راستہ باہر کو نہیں نکلتا، عمران نے کچھ سوچتے ہوئے کہا۔ تو پھر یہاں موجود سب غاریں دیکھ لی جائیں، صفدر نے کہا، اور عمران نے سر ہلا دیا۔ چنانچہ عمران سمیت وہ سب ہی اس وادی میں اتر گئے، اور پھر انہوں نے بکھر کر ارد گرد پھیلی ہوئی تمام چھوٹی بڑی غاریں چیک کرنی شروع کر دیں، لیکن مسلسل 3 گھنٹوں کی تلاش کے باوجود کسی غار میں کوئی ایسی چیز نہ ملی جسے زیرو میٹل کیس کہا جا سکتا ہو۔ یا تو اکثر غاریں خالی تھیں، یا وہاں جانوروں کی ہڈیاں وغیرہ پکڑی ہوئی تھیں۔ واقعی مجھ سے غلطی ہوئی ہے، ورنہ جاگورا ہی بتا سکتا تھا کہ اس نے زیرو میٹل کو کہاں چھپایا ہے، جوانا نے افسوس بھرے لہجے میں کہا۔ وہ تلاش سے تھک کر خیمے میں واپس آ گئے تھے، سب کے چہروں سے تھکن اور مایوسی نمایاں تھی، عمران کے چہرے پر بھی پریشانی کے آثار نمایاں تھے، کیونکہ مہم کا اصل مقصد ہی ختم ہو گیا تھا۔ اب کیا کیا جائے؟ جولیا نے مایوسی سے کہا۔ میرے خیال میں اب اس کا ایک ہی حل ہے کہ اس وادی میں جگہ جگہ بم مارے جائیں، شاید الٹ پلٹ سے کہیں سے وہ زیرو میٹل نکل آئے، ٹائیگر نے کہا۔ نہیں، اس طرح زیرو میٹل تباہ ہو سکتی ہے، اور اس کی تباہی کا مطلب ہوگا کہ آسام کی یہ ساری پہاڑیاں ہی ریزے بن کر فضا میں بکھر جائیں۔ ہمیں اسے تلاش کرنا ہوگا، عمران نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا۔ لیکن کہاں تلاش کریں؟ جولیا نے جھنجھلا کر کہا۔ وہ کیا شاعر کہتا ہے کہ اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، تو ہمیں بھی وادی میں ڈوب کر سراغ میٹل تلاش کرنا پڑے گا۔ میرے خیال میں اب تھکن بہت زیادہ ہو گئی ہے، اور پھر شام بھی ہونے والی ہے، اس لیے رات کو آرام کریں گے، صبح تازہ دم ہو کر پھر اسے تلاش کریں گے، عمران نے کہا، اور اس کی بات کی سب نے تائید کر دی، اور پھر وہ سب خیمے میں بیٹھ گئے۔ آخر اس نے کہاں چھپایا ہوگا؟ مارسیلا نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا۔ کہیں نہ کہیں تو چھپایا ہوگا، چونکہ تم آثار قدیمہ کی ماہر ہو، اس لیے لازماً اسے تلاش کر لو گی، اس لیے میں نے جوانا کو بھی نہ روکا تھا، عمران نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ ارے اوہ ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ مارسیلا عمران کی بات کا جواب دینے کی بجائے یک لخت اچھل کر کھڑی ہو گئی، اس کے چہرے پر شدید جوش کے آثار ابھر آئے تھے۔ کیا ہوا؟ جولیا نے چونک کر پوچھا۔ باقی ساتھی بھی حیرت سے مارسیلا کو دیکھنے لگے۔ مجھے اب عمران کی بات کا خیال آیا ہے، ہم سے واقعی حماقت ہوئی ہے، ہم کھلی غاروں میں اسے تلاش کرتے رہے ہیں۔ پرانے زمانے کے لوگ خزانے ایسی جگہوں پر چھپایا کرتے تھے جو بظاہر بند نظر آتی تھیں، مارسیلا نے کہا، اور عمران بھی اس کی بات سن کر اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ تم ٹھیک کہہ رہی ہو، یہ ہوئی نا بات، آؤ اب اسے میں تلاش کر لوں گا، عمران نے کہا، اور تیزی سے پردہ ہٹا کر اگبی طرف کو باہر نکل گیا۔ مارسیلا اس کے پیچھے تھی۔ ظاہر ہے باقی لوگ تجسس کے ہاتھوں مجبور تھے، اس لیے انہیں بھی اس کے پیچھے جانا پڑا۔ وہ سب ایک بار پھر وادی میں پہنچ گئے۔ عمران اور مارسیلا اب بڑی بڑی چٹانوں کے عقب میں جھانکتے پھر رہے تھے، اور ان کے دوسرے ساتھی بھی اس کام میں مصروف ہو گئے، لیکن آخر کار نتیجہ وہی نکلا پہلے جیسا، اور اب تو واقعی وہ تھک کر چور ہو چکے تھے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ اس نے زیرو میٹل کیس کسی آدمی کو دے کر آگے بھجوا دیا ہو،
कैप्टन शकील ने वापस आते हुए कहा, नहीं, वो इस कदर कीमती है कि कर्नल जगूरा अपने सिवा किसी और पर एतबार नहीं कर सकता। इमरान ने सर हिलाते हुए जवाब दिया। तो फिर आखिर उसने क्या किया है? जूलिया ने झुंझुलाते हुए अंदाज में कहा। लेकिन किसी के पास भी इस बात का जवाब ना था। अब इमरान भी दिल में पछता रहा था, अगर जगूरा जिंदा होता तो शायद उसे मालूम हो जाता। इससे पहले उसका ख्याल यही था कि कर्नल जगूरा ने लाजमन उसे कहीं करीब ही छुपा दिया होगा, इसलिए वो उसे आसानी से तलाश कर लेगा। लेकिन अब ये आसान बात सबसे बड़ी मुश्किल में तब्दील हो गई थी। कर्नल जगूरा की लाश खेमे से बाहर निकाल दी गई और फिर उन्होंने अपने अपने थैलों में मौजूद खुराक के बंद डब्बे निकाले और खाने में मसरूफ हो गए। खेमे में पानी की बोतलें खासी तादाद में मौजूद थीं, इसलिए उन्हें कहीं से पानी लाने के लिए भी ना जाना पड़ा। जोसेफ और जोआना बारी बारी पहरा देंगे, इमरान ने कहा, और एक तरफ हटकर उस तरह आंखें बंद कर ली जैसे उसने ये सारी मुहिम यहाँ सोने के लिए तय की हो।